लाठी चौक पे शहीद हुए हैं, उनकी न सिर्फ जान गई है बल्कि उनका मान भी टूटा है। मैं दिल के दर्द से ये कह रहा हूं, उनको ये पता था कि गिरफ्तार हो जाएंगे, आंसू गैस चल सकती है, लाठी चल सकती है, हाथ पैर टूट सकते हैं, लेकिन जो गोली हमने इनको हिंदुस्तान पे चलाने के लिए दी है वो मेरे सीने से आर पार कभी नहीं होगी, कभी नहीं होगी, कभी नहीं होगी। ये गोली तो उन लोगों के लिए हमने तुम्हें दी है कि जो लोग श्रीनगर में मुसलमानों का खून बहाते हैं, ये गोली पाकिस्तानियों पे चलाने के लिए नहीं, ये गोली पाकिस्तान और इस्लाम के दुश्मनों पे चलाने के लिए है। और आज हमसे बात की जाती है कि बताओ, हमारे पश्तो में कहते हैं मड़ुम शुमो पड़ुम शुम, मार भी दिया और मैं ही गुनहगार। मगुलनाम जख्मुन उतर वजालम खपुल इंतहाब खपुल इंतकाम पपर हरुद किरान गालम ज पुख्तुन चिलक दमशम लक समशम द जरे जरे हिसाब बदर नवालम वकुल जाल हक व ज़ाक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। निकल आएगा इमरान खान भी इंशाअल्लाह, 500 दिनों से खड़ा है। हम मुज़ाकरात की भीख नहीं मांगते। अगर तुम समझते हो कि उसका अंदर रख के मुल्क चला सकते हो, चला के देख लो। ये पाकिस्तान मगरिबी पाकिस्तान वालों ने नहीं, मशरिकी पाकिस्तान वालों ने बनाया था, बंगालियों ने बनाया था। हम उनको सेकंड दर्जे के सिटीजन समझते थे, हम उनसे बात करना तौहीन समझते थे। हम समझते हैं ये लड़ नहीं सकते, हम समझते हैं सिविल सर्विस नहीं चला सकते। वो जीत गया, हमने उसको हुकूमत दे देते, हुकूमत क्या हो जाता। हम तो इतने संग दिल हैं कि उस माहौल में जब एक साजिश हुई, हमारी गलतियां हुई पॉलिटिकल, हमने एक्सपीडियंसी का मुजाहरा किया, हमने मिलिट्री ऑपरेशन किया, लेकिन उस माहौल में मशरिकी पाकिस्तान में जिन लोगों ने पाकिस्तान जिंदाबाद कहा, जिन लोगों ने इस्लाम जिंदाबाद कहा, कायदे आज़म जिंदाबाद कहा, जिन्होंने पाक फौज उस वक्त जिंदाबाद कहा, उन बहारियों को आज तक अपने इस मौजूदा पाकिस्तान में आप शनाख्ती कार्ड तक देने के रवादार नहीं। मैं नहीं कहता कि हम 100% कोई ऐसी, मैं कहता हूं कि आसमान से फरिश्ते हैं, हमसे गलती नहीं हुई, लेकिन हमने अगर गलती की है तो 2011 के बाद की होगी। जनाब राना सनाउल्लाह साहब 30 अक्टूबर के बाद शायद की हो। 1988 में जब बेनजीर वजीर आजम बन रही थी, आप मुझे बताएं उसके 2 साल बल्कि 18 महीने टू बी वेरी एग्जैक्ट, वो हाइब्रिड रजीम नहीं थी क्या? IGI जब बनी हाइब्रिड रजीम नहीं थी क्या? हमीद गुल साहब इज ऑन रिकॉर्ड कि उसमें जब उसामा बिन लादेन का पैसा इस्तेमाल हुआ बेनजीर के खिलाफ, क्या वो हाइब्रिड रजीम नहीं थी क्या? ये आज की कहानी तो नहीं, 100 बरसों की दास्तान है जनाब चेयरमैन साहब। 3-4 चीजों का बड़ा दुख है मुझे। मैं कभी पीपल पार्टी का वर्कर सपोर्टर नहीं रहा, आज भी मैं कहता हूं मुझे बड़ा अजीब लगता है। सदर आपका बैठा है, चेयरमैन सेनेट आपका बैठा है, चारों गवर्नर आपके बैठे हैं, 16 महीने आप इधर इख्तिदार में बैठे रहे, आज भी आप उन सीटों पे हैं, आज भी आप रोना रोते हैं। आ जाए इधर हमारे साथ और एक जेन्युइन अपोजिशन करते हैं। वो कहते हैं तो इधर उधर की ना बात कर, ये बता के काफिला क्यों लूटा। तेरी रहजनी का गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। मेरे चेयरमैन साहब, हम मामलात को सुलझाने वाले लोग हैं। मैं जिस इलाके से हूं, बचपन में लोरी में हमें बंदूक और तलवार सिखाई जाती है। जुखशाल तुरा पलास कफन पगाड़ा बड़ा पासम कि खबर शुम च पुख्तुन दचा गुलाम शो। मैं खुशाल खान खटक कब्र से हाथ में तलवार और कफन पहने निकल आऊंगा अगर मुझे यह पता लगा कि पख्तून या मुसलमान किसी का गुलाम बन गया। लेकिन हम आपस में लड़के जीत भी गए तो किससे जीतेंगे? लाश तो पाकिस्तानी की गिरी है ना। अगर इधर अनीस सत्ती की गिरी है इस्लामाबाद में, मैं सब जगहों पे गया हूं। वो अपनी मां को ये कह के गया था चेयरमैन साहब कि मेरे लिए दुआ करना, मैं अपने लीडर को आजाद करने निकला हूं। आपके भी लीडर के लिए लोगों ने अपने आप पे आग लगाई थी, खुदकुशियां की थी जनाब। हालांकि खुदकुशी इस्लाम में हराम है, लेकिन मेरे भी लीडर के लिए मरते वक्त उन्होंने खून से कैदी नंबर 804 लिखा है। लुक एट द कमिटमेंट ऑफ द लेवल ऑफ द वर्कर्स ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। इमरान खान को किसी ने अकेला नहीं छोड़ा। मियां साहब का गिला अपनी जगह दुरुस्त है। जब मियां साहब ने फरमाया कि उनको कहा जाता था कि कदम बढ़ाओ मियां साहब, हम तुम्हारे साथ हैं, लेकिन जब मुशर्रफ का आहनी हथौड़ा चला, जुल्म हुआ, इमरजेंसी कायम हुई, मियां साहब ने देखा तो मादूद चंद लोग थे, एक जावेद हाशमी था, उसको भी फिर आपने प्रॉपर्ली ओन नहीं किया। लेकिन ये क्या कहें, हमारा भी उसी तरह का दर्द है। ऐसा ना हो जो खड़े थे इस तरफ, कल को फिर वो पीछे ही खड़े रहे और जो निकल गए थे वो फिर आगे बैठे हों। होता है, सियासत में होता है हुजूर। लेकिन वल्लाह हमने इमरान खान के लिए नहीं किया,
ہم نے اپنی کمٹمنٹ، اپنی غیرت، اپنی انا کے لیے کیا ہے کہ کل کو کوئی اسد قیصر کو، وہ جو آپ کی کرسی پہ بیٹھا ہوتا تھا صلح جو آدمی آپ سے ہمیشہ بات کرتا تھا، ہماری جماعت سے گالی سنتا تھا، اس کو جب آپ نے اٹھا کے اپنے ہی میدان میں آپ نے جیل میں ڈالا تو اس نے صرف عمران خان کے لیے نہیں، اپنی خودی، اپنی انا، اپنی غیرت کے لیے کیا کہ کوئی اسد قیصر کو یہ نہ کہے کہ ثوابی کا بیٹا بک گیا یا ڈر گیا، کوئی شہریار خان افریدی کو یہ نہ کہے کہ کوہاٹ کا بیٹا ڈر گیا یا بک گیا، کوئی نثار جٹ کو یہ نہ کہے کہ پنجاب کا بیٹا ڈر گیا یا بک گیا، اور یہ کوئی مجھے نہ بتائے کہ پنجابی خدا نخواستہ بزدل حیا نکلتے نہیں ہیں۔ اس لیول کی فستائیت آپ پختونخوا میں کرو، یہاں بھی کوئی نہیں نکلے گا۔ ہم نے تو سنا تھا کہ مائیں بہنیں سانجی ہوتی ہیں، یہ کیسی سانجی مائیں بہنیں ہیں؟ جب میری اور آپ کی ماں ریحانہ ڈار کے سر سے دوپٹہ چھینا گیا اور اس کو کھینچا گیا تو پھر سیالکوٹ کے ساتھ پورا پاکستان کیوں نہ رویا؟ اور آپ کیوں نہ روئے؟ آپ کی تو جماعت ہی خواتین کے حقوق پہ بنی ہے حضور۔ بوٹ والے نہیں، قلم والے سب سے مخاطب ہوں، چلے بوٹ والی بھی ڈال لیں، سب سے مخاطب ہوں۔ 16 فروری کو الیکشن ہوئے صرف ایک ہفتہ ہو چکا تھا، میں عامر ڈوگر اور سردار لطیف کھوسہ عمران خان صاحب سے ملنے گئے۔ میرے ذہن میں یہ چیزیں چل رہی تھیں، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ اس کرسی پہ کون بیٹھتا ہے، مجھے اس سے غرض ہے کہ ملک آگے چلے۔ اس وقت آپ کی حکومت نہیں بنی تھی، ابھی اس کا فیصلہ نہیں ہوا تھا کہ کون بیٹھے گا۔ فارم 47 کی روشنائی ابھی کچی تھی، فارم 47 ابھی خشک نہیں ہوا تھا، اس پہ دوسرا رنگ چڑھنے کے قریب تھا۔ خان صاحب سے میں نے پوچھا کہ خان صاحب آپ نے پچھلے سال 2022 رمضان میں زمان پارک میں آپ سے ایک میڈیا پرسن نے پوچھا کیا فتح مکہ کی بات کرتے ہیں، کیا آپ آج بھی فتح مکہ ماڈل پہ کھڑے ہیں؟ میں نے جب یہ بات کی تو کیا اپنے کیا پرائے سارے میرے پیچھے پڑ گئے۔ اور یار آپ مجھے عمران خان سے وفا مت سکھاؤ۔ آپ جب اور جماعتوں میں بیٹھ کے جی بھٹو کہتے تھے، یا جب میاں صاحب آوے کہتے تھے علی محمد عمران خان کے ساتھ، تب بھی کھڑا تھا، آج بھی کھڑا ہے اور انشاءاللہ بعد میں بھی کھڑا ہوگا۔ میں جو بات کرتا ہوں اس لیے کرتا ہوں کہ عمران خان نکلے، ملک آگے جائے۔ میں نے خان صاحب سے کہا آپ کھڑے ہیں؟ انہوں نے کہا ہاں۔ میں فتح مکہ ماڈل پہ کھڑا ہوں، اور فتح مکہ ماڈل کا کیا ہے کہ جیت کے بعد انتقام نہیں، عام معافی۔ لیکن اس کو عام معافی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی نہیں دے سکتے تھے جس نے کسی کا خون بہایا، وہ تو قصاص کی بات ہے، وہ تو عدالت کی بات ہے، سیاسی انتقام نہیں۔ اور اس کے ساتھ ایک اور بات عمران خان صاحب نے کی جو میں نے جب کی تو پھر مجھے میرے اپنے پڑ گئے، اور پھر آپ کے بھی یار لوگ پڑ گئے، اور وہ دوسرے بھی پڑ گئے، اور سارے پڑ گئے۔ خان صاحب نے کہا ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن، انہوں نے کہا کہ نیلسن منڈیلا نے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن قائم کر کے اپنے ملک کو آگے لے گیا، بلکہ ان کے الفاظ ٹو بی ایگزیکٹ کوٹ اینڈ کوٹ یہ تھے کہ ویسٹ نے، عمران خان صاحب نے کہا کہ ویسٹ نے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپنا کے فتح مکہ ماڈل کو لے کے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنایا، اور دیکھو ویسٹ آج کہاں چلا گیا اور ہم کدھر کھڑے ہیں۔ میں نے باہر آ کے یہ بات کی الیکشن کمیشن کے بعد، دوستوں کو یاد ہوگا اگر ادھر کوئی ہیں، الیکشن کمیشن کے بعد میں نے کہا کہ خان صاحب کہتے ہیں کہ ہم ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن، تو ریکنسیلیشن پہ تو زور دیا کہ علی محمد کہتا ہے ریکنسیلیشن، میں نے ٹروتھ پہلے کی ہے، پہلے ٹروتھ دین ریکنسیلیشن۔ سچ بولنا پڑے گا۔ 2 منٹ اور